औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अभी आखिरी दफ़ा जो अल्लाह ताला ने उम्र की सादत नसीब की और शर्फ बख्शा आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा इक़दस पर बार बार हाज़िरी की जो तौफीक दी और जो इजाज़त दी, उसके लिए मैं जितनी दफ़ा शुक्र अदा करूँ कम है। लेकिन ये एक वाक़या जो मुझे भूल चुका था, लेकिन एक कमेंट में एक बहन ने अल्लाह उनको बहुत जज़ाए खैर दे, उन्होंने पूछा कि आपके हज या उम्रे का कोई ऐसा वाक़या है? तो वो तो बहुत से वाक़यात हैं, लेकिन ये एकदम से सामने आ गया जो ऐसा वाक़या है जो जिसे सुनकर आप भी दरूद इब्राहीम बार-बार और कसरत से पढ़ने पर तवज्जो देंगे। तो जब मैं रोज़ा रसूल पे अल्लाह ताला ने हाज़िरी का मौका दिया, तो वहाँ पर मैं बैठी जालियों के सामने जो दिया जाता है मौका, तो दरूद ही पढ़ रही थी। मेरा और कोई मक्का हो या मदीना हो और कोई विर्द नहीं है, यही दरूद होता है। तो और निगाह तो उधर ही थी जहाँ पे रियाज़ुल जन्नह नहीं बल्कि पूरी जन्नत है। तो नबी तो इतने में से मैं अकेली बैठी हुई थी। मेरा ये आदत है, क्योंकि आप जब किसी के साथ बैठते हैं तो फिर आप वहाँ पे दरूद नहीं पढ़ सकते, आप सिर्फ बातें कर सकते, डिस्कशन होती है। बहरहाल मैं एक तरफ बैठी हुई थी, तो एक बहन थी जैसे वो मुझे नहीं पता वो कहाँ से आई, आके मेरे पास बैठ कहती मैं यहाँ बैठी हूँ, ज़ाहिर आप किसी को उठा तो नहीं सकते। मैंने कहा जी बिल्कुल बैठ जाए। तो एकदम से उन्होंने कहा कि और कुछ बात नहीं छेड़ी, मुझे एकदम से कहती हैं कि मुझे लगता है आप भी ज़्यादा दरूद पढ़ने वाली हैं। तो मैंने कहा बस अल्लाह जितनी तौफीक दे दे। तो कहते मैं आपको एक वाक़या सुनाती हूँ। कहती है कि हमारे घर में मेरी वालिदा बहुत दरूद, हमने बचपन से जब से आँख खोली है, हमने उनको दरूद इब्राहिमी की कसरत करते हुए देखा है। इवन यहाँ तक कि वो 10,000 दरूद इब्राहिमी तक पहुँच चुकी थी। और उनकी मतलब ये थी कि आखिरी उम्र, आखिरी 2 साल ऐसे थे कि वो बेड रिडन हो गई थी और मतलब वो नहीं ज़्यादा चल फिर सकती थी। तो वो कहते हैं उनका तो वैसे भी यही रूटीन थी कि हम हर जुम्मे के असर के बाद से लेकर इशा तक वो मोहल्ले की जितनी औरतें भी मुमकिन होती थी उनको बुला लेती थी। और तस्बीह उन्होंने हज़ार-हज़ार की रखी हुई थी, तो उनको कहती कि आप बस बहुज़ू होके वहाँ पे खुशबू छिड़का देते थे और फिर वो बैठ के तो अपनी-अपनी तस्बीह मतलब दरूद इब्राहिमी की वो तस्बीह पूरी करते थे। और उसमें ये था कि 1000 की तस्बीह होती थी, तो इसलिए वो इशा तक पूरी हो जाती थी। ये नहीं था कि हम गिनते थे कि इसने इतना पढ़ा, इसने पढ़ा, बस सबने दरूद जो है वो पढ़ना है। बहरहाल कहती हैं कि अल्लाह ताला का करम हुआ कि ये सिलसिला चलता गया और औरतों में इज़ाफ़ा होता गया। लेकिन वो इस तरह ये होता था कि वो बड़ी मिन्नत से बुलाती थी सबको और उनकी इज़्ज़त भी करते थे। तो वो आती थी, कहती ये उनकी रूटीन थी। और फिर ये सिलसिला फिर ऐसे होता था कि ज़ोहर से लेकर ज़ोहर की नमाज़ पढ़ के आ जाती थी ख़वातीन और फिर मग़रिब तक ये सिलसिला चलता रहता था। कहते उसमें ये नहीं था कि हमने खाना-पीना करना है या कुछ करना है, बस सिर्फ़ ये वक़्त हमने आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दरूद में देना है, ना हमने खाना-पीना करना, शीरीनी कुछ भी नहीं। बस ये कहती थी कि मुँह में इलायची रख लो ताकि तुम्हारे मुँह से खुशबू आती रहे जब तुम दरूद पढ़ो। और कहते हैं ये हमने महसूस किया था कि हमारी वालिदा जब 10,000 दरूद दिन में पढ़ लेती थी, तो फिर उनके से एक ख़ास महक आती थी। और वो हम समझते थे, पहले हम ये समझते थे कि ये जो इतर लगाती हैं उसकी, और इलायची जो मुँह में रखती हैं दरूद पढ़ते हुए, साथ में वो सौंफ भी रखती थी मीठी वाली, ताकि उसका वो चलता रहे, मिठास भी आती रहे। बस अपना अपनी-अपनी मोहब्बत है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो कहती हैं कि वो हमें ऐसा लगता था कि शायद ये इन 2 चीज़ों के या 3 चीज़ों की कॉम्बिनेशन से एक ख़ास खुशबू आती है। लेकिन कहते हैं अजब बात ये थी कि वो जब अपने बिस्तर पे नहीं होती थी, तब भी मतलब किसी हाजत के लिए इधर-उधर होती थी, तब भी उनके बिस्तर से वो खुशबू आ रही होती थी। और ये हमने बहुत महसूस किया। ये सिलसिला उनका बहुत अरसे तक, मतलब हमने बचपन से देखते आ रहे थे। तो फिर वो मुझे बता रही थी कि पिछले साल मेरी वालिदा की डेथ हो गई। तो वो कहती हैं कि उनके जाने के बाद उनके कमरे से और उनकी तस्बीह से वही खुशबू मुसलसल जारी है।
ایسا نہیں ہے کہ میں، اور کہتے مجھے سمجھ نہیں آتا تھا کہ یہ نہیں کہ ہم نے اس درود کا سلسلہ چھوڑ دیا ہے، وہ سلسلہ ہم جاری رکھے ہوئے ہیں، لیکن جس طرح میری والدہ سارا دن بس اسی میں لگی رہتی تھی، اس طرح تو ہم سے نہیں ہو پاتا، لیکن کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ تو پھر یہی تھا، پھر کہتے دل میں آتا ہے کہ میری ماں نے ساری عمر درود ابراہیمی میں گزار دیا۔ بہت دفعہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت بھی ہوئی، کیونکہ خلوص بہت تھا ان میں۔ یہ مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ میری والدہ کو دل میں ایک خواہش ہوتی کہ کیا مقام ہوگا۔ کہتے خیر دعا تو میں مانگتی تھی، درود ابراہیمی پڑھتے ہوئے تمنا دل میں رہتی تھی۔ کہتے ایک رات میں نے خواب دیکھا کہ جیسے میں والدہ کی قبر میں موجود ہوں، قبر پہ اچانک وہاں سے ایسے دروازہ جیسے کھل جاتا ہے، تو قبر کے اندر ایسی سیڑھیاں سی، میں اندر جاتی ہوں تو دیکھتی ہوں تو بہت کشادہ جگہ ہے، قبر نہیں لگتی، وہ کچھ بہت کشادہ جگہ ہے۔ تو میں کہتی یہ تو بہت چھوٹی جگہ ہوتی تھی، میں جب انٹر ہوئی ہوں تو قبر سے تو اوپر سے تو چھوٹی تھی، اندر کتنی خیر بڑی ہوگی، خیر کتنی۔ میں آگے بڑھی تو کہتے مجھے وہاں پہ ایک دروازہ نظر آیا۔ میری والدہ وہاں پہ موجود نہیں تھی، لیکن ان کی تسبیح پڑی ہوئی تھی، وہی والی تسبیح جو وہ عام زندگی میں پڑھتی تھی، یہ تو وہ تسبیح پڑی ہوئی تھی۔ تو میں نے کہا میری والدہ کدھر گئی نا، میں ایسے اس دروازے کے قریب گئی تو اس دروازے سے میں داخل نہیں ہوئی، لیکن باہر کھڑے ہو کے میں نے دیکھا تو کہتے بہت خوبصورت باغ تھا، بے انتہا خوبصورت باغ تھا، جس کی مثال نہیں ملتی۔ اور وہاں پہ چند کافی فاصلے پہ کچھ خواتین بیٹھی ہوئی تھی درخت کے سائے کے نیچے، اور سفید لباس میں، اور بہت خوش تھی۔ اور ایسا لگ رہا تھا کچھ ایک آواز سی آتی تھی، جیسے ہجوم کی ایک آواز آتی ہے ہلکی ہلکی سی، اور مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے یہ درود کی آواز ہے۔ تو میں حیران ہو رہی تھی، میری ایسے میں نے چاہا کہ میں اس باغ میں داخل ہو جاؤں، میں اپنی، اور مجھے دور سے والدہ نظر آ رہی تھی، جو سرکل تھا خواتین کا۔ تو اتنے میں ایک دائیں طرف سے کوئی خاتون آئی، تو انہوں نے مجھے ایک دم سے روک لیا، کہتی نہیں تم نہیں آ سکتی ادھر، تمہارا ابھی وقت نہیں ہے، ادھر تمہارا داخلہ ممکن نہیں ہے۔ تو کہتی میں نے کہا کہ میں اپنی والدہ سے مل لیتی ہوں، کہتی نہیں ملاقات بھی نہیں ہو سکتی، تو پاؤں نہیں اندر رکھنا ورنہ مسئلہ ہو جائے گا۔ تو میں نے کہا کہ اچھا مجھے اتنا تو بتا دیں آپ میری والدہ کو جانتی ہیں؟ تو کہتے اس طرح پیچھے موڑ کے دیکھتے، کہتے ہاں میں جانتی ہوں۔ کہتی یہ ادھر یہ کون سی جگہ ہے؟ کہتے یہ جنت کا باغ ہے، بہت چھوٹا سا، ابھی صرف ابتدا ہے، اور اس میں یہ سب خواتین جو دنیا میں درود پڑھتی ہیں اور کثرت کرتی آئی ہیں، وہ یہاں بیٹھ کے پڑھتی ہیں، یہ ان کی اپنی محفل ہے۔ تو میں نے کہا کہ میری والدہ کو کیا صرف درود پڑھنے پر یہ جو ہے وہ ملا ہے، درود کی پڑھنے پر یہ مقام ملا ہے؟ تو خاتون کہتی نہیں، محبت سے، خلوص سے، اور اپنی زندگی کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذکر پر قربان کرنے سے یہ مقام ملا ہے، صرف درود کی کثرت سے نہیں ملا۔ تو ایک دم سے میری آنکھ کھول گئی، اور مجھے سمجھ گئے، تو میں جب اٹھی تو میں خوشی بھی تھی اور رو بھی رہی تھی کہ واقعی میری والدہ نے جو ساری عمر یہ درود کی محبت میں، اس کی تبلیغ میں، لوگوں کو منتیں کرنے میں گزار دی، تو اس کا صلہ میرا رب ہی دے سکتا ہے۔ نہ جانے وہ تو پہلی منزل تھی، آگے کتنی منزلیں اللہ تعالیٰ نے اب طے کروا دی ہوں گی۔ یعنی یہ ہے کہ ان کی آج بھی ان کے اس کمرے سے وہی خوشبو آتی ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ اس جو ہے اس تسبیح سے بھی، کہ جیسے میری والدہ یہیں کہیں موجود ہیں اور درود پڑھ رہی ہیں، اور اس کا مجھے پتہ بھی چل گیا کہ خواب میں وہ اسی تسبیح کے ساتھ درود پڑھتی ہیں، اور کبھی جنت کے باغوں میں، اور کبھی اپنی کشادہ قبروں میں۔ تو درود کو محبت سے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا احسانات کو یاد رکھتے ہوئے اور بے حد ادب کے ساتھ پڑھیں، انشاءاللہ تعالی یہ منزل سب کی منزل ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔